अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। जुमेरात को रहीम यार खान के करीब तेजगाम एक्सप्रेस में आतिशज़दगी के वाक़े में लुक़्मे अजल बनने वाले मुसाफिरों की शनाख्त रेलवे इंतज़ामिया और शेख ज़ैद हस्पताल के लिए बड़ा चैलेंज बन गई है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने करतारपुर राहदारी के इफ्तिताह से कबल भारतीय यात्रियों को मज़ीद सहूलियात देने का ऐलान किया है और पाकिस्तान की हिज़्ब इख्तिलाफ की जमात जमीयत उलमाए इस्लाम फे का आज़ादी मार्च दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में मौजूद है, जहां मुत्तहिदा अपोजिशन का जलसा जारी है। पाकिस्तान में सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सरगर्म गैर सरकारी तंजीम फ्रीडम नेटवर्क ने कहा है कि गुज़श्ता 6 साल के दौरान पाकिस्तान में 33 सहाफ़ी कत्ल हुए हैं, लेकिन अभी तक किसी एक भी मक़तूल सहाफ़ी को इंसाफ नहीं मिल सका है। इस्लामाबाद की हाई कोर्ट ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की मुआविन ख़ुसूसी बराए इत्तलात फिरदौस आशिक़ ख़ाबान की तौहीन अदालत केस में गैर मशरूत मुआफ़ी कबूल कर ली है। भारत के दारुल हुकूमत नई दिल्ली में फ़ज़ाई आलूदगी बढ़ने की वजह से स्कूल 5 नवंबर तक बंद कर दिए गए हैं। भारत की वज़ारत ख़ारिजा ने चीन के कश्मीर के बारे में बयान के जवाब में कहा है कि चीन ने भारत के इलाके पर गैर कानूनी तौर पर कब्जा कर रखा है। अमरीका के नुमाइंदा ख़ुसूसी बराए अफ़गान मुफ़ाहिमत ज़ल्मे खलीलज़ाद ने काबुल में अफ़गान रहनुमाओं से मुलाकातें की हैं और अमरीका की वज़ारत दाखिला ने निगरानी और वीडियो बनाने के मकासद के लिए इस्तेमाल होने वाले चीनी साख्ता ड्रोन तैयारों का इस्तेमाल बंद कर दिया है। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। जुमेरात को रहीम यार खान के करीब तेजगाम एक्सप्रेस में आतिशज़दगी के वाक़े में लुक़्मे अजल बनने वाले मुसाफिरों की शनाख्त रेलवे इंतज़ामिया और शेख ज़ैद हस्पताल के लिए बड़ा चैलेंज बन गई है। हादसे में हलाक होने वाले 62 अफराद की लाशों को जुमेरात की रात ही रहीम यार खान के शेख ज़ैद हस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया था। पाकिस्तान रेलवेज के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एजाज अहमद का कहना है कि 74 में से 18 अफराद की शनाख्त हो गई है, जबकि बाकी अफराद की शनाख्त का अमल जारी है। शेख ज़ैद हस्पताल पहुंचने वाले लवाहिकीन के डीएनए टेस्ट के लिए नमूने लिए जा रहे हैं, जिनकी रिपोर्ट्स आने के बाद ही लाशों को वरसा के हवाले किया जा रहा है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने करतारपुर राहदारी के इफ्तिताह से कबल भारतीय यात्रियों को मज़ीद सहूलियात देने का ऐलान किया है, जिसके मुताबिक करतारपुर आने वाले यात्रियों को पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं होगी। यात्रियों को करतारपुर आमद के लिए सिर्फ शनाख्ती कार्ड दरकार होगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने हिंदुस्तान से आने वाले सिख यात्रियों के लिए 2 शराइत आसान बनाने का ऐलान किया है, जिसके मुताबिक करतारपुर आने वाले यात्रियों को पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं होगी। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने सिख यात्रियों के लिए 10 रोज़ कबल रजिस्ट्रेशन की शर्त भी खत्म करने का ऐलान किया था। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने हिज़्ब इख्तिलाफ के आज़ादी मार्च का हवाला देते हुए कहा है कि फजलुर रहमान के मार्च से पाकिस्तान के दुश्मन खुश हो रहे हैं। इमरान खान का कहना था, असल बात यह है कि इनके सारे करप्शन के केसेस हमारे सामने आ चुके हैं। जिस सतह की करप्शन हुई इस मुल्क में, इन सबको डर लगा हुआ है कि बारी सबकी आ जानी है। ये थी इमरान खान की आवाज। पाकिस्तान के हिज़्ब इख्तिलाफ की जमात जमीयत उलमाए इस्लाम फे का आज़ादी मार्च दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में मौजूद है, जहां मुत्तहिदा अपोजिशन का जलसा जारी है। जलसे से खिताब करते हुए मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत को मुस्ताफ़ी होने के लिए 2 दिन की मोहलत दी है और कहा है कि हम इदारों से टकराव नहीं चाहते, हम अमन के दायरे में रहना चाहते हैं और इदारों को गैर जानिबदार और मजबूत देखना चाहते हैं। पाकिस्तान में सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सरगर्म एक गैर सरकारी तंजीम फ्रीडम नेटवर्क ने कहा है
کہ گزشتہ 6 سال کے دوران پاکستان میں 33 صحافی قتل ہوئے ہیں، لیکن ابھی تک کسی ایک بھی مقتول صحافی کو انصاف نہیں مل سکا ہے۔ اس بارے میں ایک تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کی ہائی کورٹ نے وزیر اعظم عمران خان کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق خاوان کی توہین عدالت کیس میں غیر مشروط معافی قبول کر لی ہے۔ عدالت نے جمعے کو سماعت کے دوران فردوس عاشق خاوان کو دیا گیا توہین عدالت کا نوٹس واپس لیتے ہوئے انہیں کرمنل توہین عدالت کا نیا نوٹس جاری کیا ہے۔ عدالت نے معاون خصوصی کی معافی قبول کی۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ آپ کے خلاف توہین عدالت کا پرانا شو کاز نوٹس واپس لیا جا رہا ہے اور کرمنل توہین عدالت کا نیا نوٹس جاری کیا جا رہا ہے۔ بھارت کے دارالحکومت نئی دہلی میں فضائی آلودگی بڑھنے کی وجہ سے اسکول 5 نومبر تک بند کر دیے گئے ہیں۔ آلودگی کے باعث نئی دہلی اور اس کے نواحی علاقوں میں گہرے دھوئیں کے بادل چھائے ہوئے ہیں، جسے ماہرین خطرناک قرار دے رہے ہیں۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق نئی دہلی کی آب و ہوا میں آلودگی کی سطح 3 روز قبل انتہائی بلند ہو گئی تھی، جبکہ شہر اور اس کے ملحقہ علاقوں میں فضائی آلودگی میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ لہذا جمعے کو شہری انتظامیہ نے نئی دہلی کے تمام اسکول 4 روز کے لیے بند کرنے کا اعلان کیا ہے۔ بھارت کی وزارت خارجہ نے چین کے کشمیر کے بارے میں بیان کے جواب میں کہا ہے کہ چین نے بھارت کے علاقے پر غیر قانونی طور پر قبضہ کر رکھا ہے۔ اس سے قبل چینی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا تھا کہ بھارتی حکومت کی طرف سے اپنے زیر انتظام کشمیر کے علاقوں جموں اور کشمیر اور لداخ کو 2 یونین ٹیریٹریز قرار دینے کے فیصلے پر شدید تنقید کرتے ہوئے کہا تھا کہ بھارت کے اس اقدام سے چین کی خود مختاری متاثر ہوئی ہے۔ تاہم اس کا یہ بھی کہنا تھا کہ بھارت کے اس اقدام سے زمینی حقائق میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوئی ہے، کیونکہ کشمیر کا کچھ حصہ بدستور چین کے زیر کنٹرول ہے۔ امریکہ کے نمائندے خصوصی برائے افغان مفاہمت زالم خلیلزاد نے کابل میں افغان رہنماؤں سے ملاقاتیں کی ہیں۔ ان ملاقاتوں کا مقصد 2 مغربی یرغمالیوں کی طالبان کی قید سے بازیابی اور امریکہ کے افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات کو دوبارہ سے شروع کرنا ہے۔ وائس آف امریکہ کی افغان سروس کو نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر طالبان ذرائع نے تصدیق کی ہے کہ خلیلزاد کی ٹیم کے ساتھ قیدیوں کے تبادلے کے لیے معاہدہ آخری مراحل میں ہے۔ ایک افغان سرکاری عہدیدار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر وائس آف امریکہ کو بتایا ہے کہ 1 روز قبل پاکستان سے کابل پہنچنے کے بعد امریکی نمائندہ برائے افغان مفاہمت نے جمعرات کے دن صدر اشرف غنی سے ملاقات کی ہے۔ امریکہ کی وزارت داخلہ نے نگرانی اور ویڈیو بنانے کے مقاصد کے لیے استعمال ہونے والے چینی ساختہ ڈرون طیاروں کا استعمال بند کر دیا ہے۔ امریکی محکمہ ہوم لینڈ سیکیورٹی نے رواں سال مئی میں خبردار کیا تھا کہ چینی ساختہ ڈرون طیارے سیکیورٹی کے لیے خطرہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ ترکی کی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ شام کے شمال مشرق میں حراست میں لیے گئے 18 مبینہ سپاہیوں کی حوالگی کا عمل مکمل ہو گیا ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق ترک وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ ان سپاہیوں کی حوالگی کا عمل جمعرات کے روز مکمل ہوا ہے، تاہم بیان میں یہ واضح نہیں ہے کہ یہ سپاہی کس کے حوالے کیے گئے ہیں۔ ترک وزارت دفاع کے بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ سپاہیوں کی حوالگی کا عمل روس کے حکام کی معاونت سے ہوا ہے۔ داعش کے کچھ حامی سوشل میڈیا پر زور دے رہے ہیں کہ دہشت گرد گروپ کے نئے لیڈر کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا جائے، جس کی اصل شناخت اگلے کچھ عرصے تک ظاہر نہیں کی جا رہی۔ گروپ کے خبر رساں ادارے یامق نے جمعرات کے روز ایک آڈیو پیغام میں جو گروپ کے ترجمان نے پڑھ کر سنایا، کہا ہے کہ نئے لیڈر ابو ابراہیم الہاشمی القریشی کی نامزدگی کا اعلان کیا جا رہا ہے۔ لیکن جمعرات کے روز کے اعلان میں ترجمان ابو حمزہ القریش نے امریکہ کو متنبہ کیا کہ وہ خوشیاں نہ منائے، اور کچھ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ بغداد کی موت سے داعش نہیں ٹوٹے گی۔ ہانگ کانگ کی پولیس نے جمعرات کے روز ہیلووین منانے والے اور نقاب پوش جمہوریت نواز احتجاجیوں پر آنسو گیس پھینکی ہے۔ پولیس کی یہ کارروائی اس وقت عمل میں آئی جب مظاہرین نے دوسروں پر زور دیا کہ وہ چیف ایگزیکٹو کیری لیم اور دوسرے چینی لیڈروں کے چہروں والے نقاب پہن کر ہیلووین منائیں۔
अमेरिका की मगरबी रियासत कैलिफोर्निया में जंगल की एक और आग फूट पड़ी है, जिसके बायस लोगों को अपने घर छोड़ने पर मजबूर होना पड़ा है। कैलिफोर्निया की वेंचुरा काउंटी के फायर डिपार्टमेंट ने ट्विटर पर कहा है कि साउथ माउंटेन की चोटी पर कम से कम 750 एकड़ रकबे को आग ने जला दिया है। ये इलाका लॉस एंजलिस से बाहर सांता पाउला के कस्बे में है। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। हमारे साथ रहिएगा। कैमरामैन फवाद इलियास के साथ फेसबुक लाइव से इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।